अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पीसीबी के चेयरमैन मोहसिन नकवी और वनडे टीम के कप्तान मोहम्मद रिजवान ने मिलकर एक ऐसी चाल चल दी है जिसने सबको हैरान और परेशान कर दिया है। जी हाँ नाजरीन, वो पर्चियां निकालकर बाहर फेंक दी हैं जो पाकिस्तानी टीम के अंदर बैठकर टीम को कंट्रोल कर रही थी और टीम को दीमक की तरह खा रही थी। मोहम्मद रिजवान ने साफ ऐलान कर दिया है कि अब क़यादत वो खुद करेंगे और सबको दिखा देंगे कि असल क़यादत किस तरह करते हैं और कप्तानी कैसे की जाती है। उन्होंने ना सिर्फ नाजरीन पर्ची खिलाड़ियों को टीम से बाहर किया है बल्कि धमकी अमेज अंदाज में सबको बोला है कि जो परफॉर्म नहीं करेगा वो टीम से बाहर होगा, चाहे वो बड़ा नाम हो या कोई मशहूर खिलाड़ी हो, किसी का कोई लिहाज नहीं किया जाएगा। नाजरीन, मुकम्मल मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं कि क्या फैसला किया गया है और क्या टीम की प्लानिंग सामने आई है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से कबल आपसे दरख्वास्त है कि आप जिस जगह, जिस शहर और जिस मुल्क से ये वीडियो देख रही हैं, कमेंट सेक्शन में उसका नाम जरूर लिख दीजिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। नाजरीन, बात शुरू होती है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी और मोहम्मद रिजवान के उस बड़े फैसले से। अंदरूनी सियासत, पर्ची सिस्टम और बैकडोर प्लानिंग से तंग आकर रिजवान ने ऐसे इकदाम किया है कि जिन्होंने हर किसी को हैरान कर दिया है। टीम के अंदर बैठे कुछ मखसूस ग्रुप्स जो फैसलों को कंट्रोल कर रहे थे, उनका खेल अब ख़त्म कर दिया गया है। रिजवान ने सबको साफ बता दिया है कि अब वो कप्तानी खुद करेंगे और सबको दिखाएंगे कि हकीकी क़यादत क्या होती है। ये सब कुछ जनूबी अफ्रीका के खिलाफ आने वाली वनडे सीरीज से पहले हुआ जब मोहम्मद रिजवान ने बतौर कप्तान 16 रुकनी स्क्वाड फाइनल किया और वो स्क्वाड ऐसे है जैसे किसी ने लर्जा बर्पा कर दिया हो। बड़े बड़े नामों को टीम से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। कई खिलाड़ी जिन्हें बरसों से परफॉर्मेंस के बगैर मौका दिया जा रहा था, उन्हें सीधा दरवाज़ा दिखा दिया गया है कि जनाब वो है दरवाज़ा, बाहर जाइए। अब सिर्फ एक सीरीज़ का फैसला नहीं बल्कि एक वाज़िया पैगाम है कि टीम में अब सिर्फ परफॉर्म करने वाले ही रहेंगे, बाकी सब घर जाएंगे। यहाँ ये बात भी अहम है कि मोहम्मद रिजवान इस वक्त टेस्ट और वनडे फॉर्मेट में नाकाबिले तनकीद कारकर्दगी दिखा रहे हैं। नाज़रीन, इसी एतमाद के साथ उन्होंने कप्तानी की बागडोर संभाली है और पहले ही उनके दबंग बयान ने वाज़ेह कर दिया है कि अब किसी सिफारिशी ग्रुप या पर्ची से टीम नहीं बनेगी बल्कि बेहतरीन कारकर्दगी और बेहतरीन डिजर्विंग खिलाड़ियों के साथ ही टीम बनेगी। चलिए अब बात करते हैं नाज़रीन उस स्क्वाड की जिसने सबको चौंका दिया है। सबसे पहले कप्तान खुद मोहम्मद रिजवान। वनडे फॉर्मेट में उनकी परफॉर्मेंस शानदार हैं, तसलसल के साथ रन्स, जिम्मेदारी का मुजाहरा और विकेट के पीछे जबरदस्त क़यादत कर रहे हैं। यही वो नाज़रीन बुनियाद है जिस पर अब वो टीम को नई सीमत में ले जाने के लिए बिल्कुल इरादा रखते हैं। नंबर 2 पर खिलाड़ी की बात की जाए नाज़रीन तो वो है बाबर आजम। तवील अरसे के बाद बाबर आजम को दोबारा स्क्वाड में शामिल किया गया है। पहले टेस्ट टीम में उनका नाम आया और अब वनडे फॉर्मेट में भी वो शामिल हैं। बाबर के बगैर पाकिस्तानी टीम को बैटिंग ऑर्डर नामुकम्मल समझा जाता है। जल्दी वो टी20 स्क्वाड में भी वापस आ जाएंगे। ज़राए के मुताबिक टी20 स्क्वाड में उनकी वापसी कंफर्म है, लेकिन 2 सिलेक्टर्स जिनमें एक नाम है आकिब जावेद का, वो उनकी टी20 स्क्वाड में रुकावट में हायल बने हुए हैं कि वो नहीं चाहते कि बाबर आजम टी20 स्क्वाड का हिस्सा बने। लेकिन नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी खबर आ रही है कि आकिब जावेद के दिन अब गिने जा चुके हैं और नए चीफ सिलेक्टर्स होंगे सरफराज अहमद और उनके साथ टीम का मेंबर्स होंगे कामरान अकमल और मोहम्मद यूसुफ। तो इसके मुताबिक ये यकीनी है कि बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान टी20 स्क्वाड में भी यकीनी तौर पर वापसी करेंगे। हकीकत यही है कि बाबर जैसे बैटर के बगैर पाकिस्तानी लाइनअप का तस्वर मुश्किल हो जाता है। नंबर 3 पर नाज़रीन साहिबजादा फरहान टी20 स्क्वाड में शानदार कारकर्दगी दिखाने के बाद अब वनडे स्क्वाड में भी वापस आ चुके हैं और ये वापसी किसी सिफारिश से नहीं बल्कि रिजवान के खुद फैसला करने से हुई है। रिजवान ने साफ पैगाम दिया है कि कारकर्दगी दिखाने वाले ही टीम में रहेंगे, नामवर या दोस्तों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यारी दोस्ती 11 अब नहीं चलेगी। साहिबजादा फरहान ने बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई है एशिया कप में, इसलिए अब मुझे वो वनडे टीम में भी चाहिए। नंबर 4 पर फ़खर जमान। वनडे फॉर्मेट में नाजरीन वो हमेशा पाकिस्तान के नंबर 1 बैटर रहे हैं। उनकी धुआंधार बैटिंग और बड़ी इनिंग्स खेलने की सलाहियत सबको मालूम है। अगरचे टी20 में वो इतने कामयाब नहीं रहे, लेकिन वनडे में उनकी जगह पक्की है और वनडे में न्यूजीलैंड के खिलाफ वर्ल्ड कप का मैच तो हर किसी को याद होगा जब पाकिस्तान 400 रन का टारगेट चेज कर रहा था और फ़खर जमान ने दमादम मस्त कलंदर किया हुआ था ग्राउंड में। टीम सऊदी जैसे खतरनाक स्पिनर को फ़खर जमान 3-3, 4-4 छक्के लगा रहे थे एक ओवर में। अब नाजरीन बात करते हैं इमामुल हक की।
طویل عرصے سے بغیر بڑی پرفارمنس کے اسکواڈ میں شامل ہوتے رہے تھے، مگر آخر کار رضوان نے ان کی چھٹی کروا دی ہے۔ ان کی جگہ شامل کیا گیا ہے عبداللہ شفیق کو، جنہوں نے پی ایس ایل اور ڈومیسٹک میں شاندار کھیل دکھایا ہے۔ رضوان نے ناظرین صاف فارمولہ بتا دیا ہے کہ جو فارم میں ہوگا وہی کھیلے گا، چاہے وہ بڑا نام ہو یا چھوٹا نام ہو۔ اس کے بعد ناظرین حسن نواز کو بھی ٹی20 اسکواڈ کے بعد اب ون ڈے اسکواڈ میں بھی شامل کر لیا گیا ہے۔ اگرچہ ان کی حالیہ پرفارمنسز کچھ تسلی بخش نہیں رہی، مگر اوپنر کے طور پر ان کی صلاحیت سب پر واضح ہے۔ ماضی میں ان سے غلط پوزیشن پر بیٹنگ کروائی گئی، جس کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑا۔ اب محمد رضوان نے ناظرین حسن نواز کو کہا ہے کہ جو آپ کی جگہ ہے یعنی نمبر 4 پر، وہ وہیں پر بیٹنگ کریں گے۔ اس کے بعد ناظرین نائب کپتان سلمان علی آغا کی شمولیت بھی دلچسپی رکھتی ہے۔ وہ ٹیسٹ اور ون ڈے میں ایک اہم مڈل آرڈر بیٹر ہیں، لیکن ٹی20 میں ان کا کردار سمجھ سے باہر تھا۔ ہر کوئی یہ کہہ رہا تھا کہ یہ ٹی20 کا کھلاڑی ہی نہیں ہے تو اسے کپتان کس طرح بنا دیا۔ بہرحال ون ڈے کی نائب کپتانی کی وجہ سے ان کی پوزیشن اسکواڈ میں مضبوط ہے۔ اب بات کرتے ہیں آل راؤنڈرز اور سپنرز کی۔ شاداب خان اور محمد نواز دونوں اسکواڈ میں شامل ہیں۔ شاداب کی موجودگی بیلنس کے لیے بہت اہم ہے، جبکہ نواز کو بھی برقرار رکھا گیا ہے۔ رضوان نے یہاں واضح پیغام دیا ہے کہ اب کپتانی وہ خود کریں گے، بیک اینڈ پر بیٹھ کر فیصلے کرنے والے کوچز اور گروپس نہیں کریں گے۔ بولنگ یونٹ میں سب سے بڑی تبدیلی ناظرین حارث روف کو ڈراپ کرنا ہے۔ ون ڈے فارمیٹ میں ان کی جگہ بنتی ہی نہیں تھی اور آخر کار اس حقیقت کو تسلیم کر لیا گیا ہے۔ ان کی جگہ نسیم شاہ کی واپسی ہو گئی ہے، جو اس وقت بیٹنگ اور بولنگ دونوں میں شاندار فارم میں ہیں۔ نسیم شاہ نے حالیہ میچز میں 50 رنز کی اننگز بھی کھیلی اور گیند سے بھی زبردست کارکردگی دکھائی تھی، اس لیے نسیم شاہ کو اسکواڈ میں شامل کیا گیا ہے حارث روف کی جگہ پر۔ کیونکہ ناظرین جب تک حارث روف ڈومیسٹک کرکٹ جیسے قائد اعظم ٹرافی میں پرفارم نہیں کریں گے، اس کے علاوہ لانگ فارمیٹ کرکٹ یعنی ٹیسٹ میچ نہیں کھیلیں گے، تب تک نہ وہ ون ڈے فارمیٹ میں آنا ڈیزرو کرتے ہیں اور نہ ہی ٹی20 میں ان کی جگہ بنتی ہے۔ ٹی20 میں ان کی وجہ سے ہم نے حال دیکھ لیا ہماری ٹیم کا کیا ہوا۔ اس کے بعد ناظرین اگلے کھلاڑی جو ہیں وہ ہیں ابرار احمد کو اسکواڈ میں برقرار رکھا گیا ہے۔ وہ بڑے ہی زبردست اکانومیکل بولر ہیں اور یہ بالکل درست فیصلہ بھی ہے۔ گزشتہ میچ میں ناظرین انہیں بولنگ کا کم موقع دینا کپتانی کی کمزوری تھی، لیکن ان کی صلاحیتوں پر کوئی شک نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے بعد رانا فہیم اشرف کو شمولیت پر کچھ لوگ حیران ہو سکتے ہیں، مگر ایشیا کپ میں ان کی کارکردگی سب سے نمایاں رہی تھی۔ فائنل میچ میں اکیلے وہ لڑتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ رضوان نے صاف کہہ دیا ہے کہ ناموں سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا، پرفارمنس اہم ہے۔ رانا فہیم اشرف نے پرفارم کیا ہے، اس لیے مجھے وہ ٹیم میں چاہیے۔ اس کے بعد ناظرین حسین طلعت کو بھی اسکواڈ کا حصہ بنایا گیا ہے۔ اگرچہ وہ ٹی20 میں خاطر خواہ کارکردگی نہیں دکھا سکے، لیکن کوچنگ سٹاف نے انہیں او ڈی آئی فارمیٹ میں موقع دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ دیکھنا دلچسپ ہوگا کہ وہ پلینگ 11 میں جگہ بنا پاتے ہیں یا نہیں، لیکن ون ڈے اسکواڈ میں وہ پاکستانی ٹیم کے ضرور ہوں گے۔ عرفان خان نیازی کو ٹیم میں شامل کیا گیا ہے، جو ایک مستحسن فیصلہ ہے۔ مڈل آرڈر میں ان کی تکنیک کی مضبوطی اور نڈر انداز میں ٹیم کو گہرائی فراہم کر سکتے ہیں۔ اسی طرح شاہنشاہ افریدی کی شمولیت تو یقینی تھی۔ ایشیا کپ میں ان کی بولنگ شاندار رہی اور اب وہ پاکستان کی بولنگ لائن اپ کا ایک ستون بن چکے ہیں۔ آخر میں ناظرین سفیان مقیم کو بھی اسکواڈ میں شامل کر لیا گیا ہے، جس سے ٹیم میں ایک نیا بیلنس پیدا ہو گیا ہے۔ یوں 16 رکنی اسکواڈ مکمل ہو جاتا ہے۔ یہ اسکواڈ صرف کھلاڑیوں کی فہرست نہیں بلکہ ایک واضح پیغام ہے۔ پاکستانی ٹیم میں اب سفارش یا گروپ بندی نہیں چلے گی، صرف کارکردگی فیصلہ کرے گی کون ٹیم میں رہے گا اور کون باہر ہو جائے گا۔ محمد رضوان نے بطور کپتان اپنے پہلے اعلان میں ہی بتا دیا ہے کہ وہ کسی دباؤ یا خوف میں نہیں آئیں گے، کیونکہ انہوں نے سائم ایوب، محمد حارث اور ان کے ساتھ ساتھ تمام ان ناموں کو ٹیم سے باہر کر دیا ہے جو مسلسل ناکام ہوتے رہے ہیں۔ اب یہ دیکھنا باقی ہے کہ اسکواڈ میدان میں کیا کمال دکھاتا ہے۔ کیا یہ نئے فیصلے پاکستانی ٹیم کو ایک نئی سمت دے پائیں گے یا نہیں؟ جنوبی افریقہ کے خلاف یہ سیریز صرف ایک کرکٹ مقابلہ نہیں بلکہ ایک نئے عہد کا آغاز ہو سکتی ہے۔ ناظرین آپ اس اسکواڈ کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کیا آپ کو یہ فیصلے درست لگے؟ امام الحق، حارث روف، محمد حارث اور سائم ایوب اور دیگر کھلاڑیوں کو باہر کرنا، عبداللہ شفیق، نسیم شاہ، شاہد زادہ، فرحان جیسے کھلاڑیوں کو آگے لانا